बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम सलैरी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त अहबाब खैरियत से होंगे। इमरान खान को हम 20 दिन बाद रिहा कर देंगे। हमसे चाहे जिस तरह की मर्जी गारंटी ले लें आप, हम ज़ुम्मेदारी कबूल करते हैं। ये कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे थे, बल्कि एक डील हो रही थी, एक ऑफर दे रहे थे। कौन दे रही थी? हुकूमत दे रही थी। किसको? इमरान खान को। यानी कि 24 नवंबर को जब यानी कि खान साहब के एक एहतजाज की कॉल पे, फाइनल कॉल जिसको नाम दिया गया फाइनल कॉल का, फाइनल कॉल पे लोग निकले और इतनी बड़ी तादाद में निकले कि हुकूमत दंग रह गई, कि हुकूमत के वहमो गुमान में भी नहीं था कि इतनी बड़ी तादाद में लोग बाहर निकलेंगे। बहुत सारी रुकावटें खड़ी की गई, खंदकें खोदी गई, कंटेनर्स पे कंटेनर्स लगाए गए, तरह तरह के हरबे इस्तेमाल किए गए, गिरफ्तारियां की गई, लोगों पे तशद्दुद किया गया और पता नहीं क्या क्या, यानी कि हरबे इस्तेमाल किए गए कि किसी तरीके से अवाम यानी कि बाहर ना निकलें, अवाम अपने एहतजाज के हक़ को इस्तेमाल ना करें, खौफज़दा हो जाएं, डर जाएं, हम पर आवाम को प्रेशराइज कर ले, यानी कि खान की कार जो है वो फलाप हो जाए। मगर खान की कार, ये ज़हन में रखिएगा कि खान की जो फाइनल कार है वो फलाप नहीं हुई, वो कामयाब रही। फलाप करने वाले चंद अनासर ने इसको फलाप किया, मगर खान की कार थी जो फलाप नहीं हुई। तो लोग इतनी बड़ी तादाद में निकले। जब अतक पुल क्रॉस किया गया तो यानी कि लाखों की तादाद में लोग थे। तो जब हुकूमत इतना बड़ा क्राउड देखा, लाखों का हजूम देखा, एक हजूम को बल्कि एक कौम बनते देखा कि अब जो लोग हैं वो अपना ये तहैया करके आ रहे हैं और इतनी बड़ी तादाद में निकले हैं और निकल चुके हैं। और दूसरी तरफ देखा, जब अगर ये लोग यहाँ पहुँच जाते हैं, अपना एहतजाज कामयाब करवाते हैं, तो बेशक पंजाब के लोग, जनूबी पंजाब के लोग या सिंध के लोग बहुत कम निकले हैं, तो फिर ये भी निकल खड़े होंगे। तो फिर उस वक़्त बरिस्टर गौहर साहब को, जो मौजूदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं, उनको उठाया गया, उनको हायर किया गया और बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी हैं उनसे मुलाकात खान साहब से यानी कि मुलाकात करवाई गई और बरिस्टर गौहर को पैगाम देकर भेजा गया कि आप अपने काफिले को कहें कि संजानी के मकाम पे प्रोद आ लें, संजानी के मकाम पे बैठ जाएं। हम आपको ज़मानत देते हैं कि 20 दिन बाद, ठीक 20 दिन बाद खान साहब को रिहा कर दिया जाएगा। और यानी कि आप सिर्फ हमारी इतनी सी बात मान लें कि आप यानी कि रेड जोन में, दी चौक में ना जाएं, दी चौक पे ना जाएं, तो आप संजानी के मकाम पे पौधा लें। मगर जो क़यादत थी वो मानने को तैयार नहीं थी कि जी खान साहब का हुक्म है कि यानी कि दी चौक जाना है या वो वहाँ जाना है, रेड जोन में जाना है। ठीक है, भाई खान साहब की फाइनल कॉल थी कि अवाम निकले एहतजाज के लिए, अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाए, कोई जगह मुतय्यन नहीं की थी। ठीक है, को इतना ज़रूर था कि जब तक मैं ना कहूँ आपने एहतजाज ख़त्म नहीं करना, तो फिर ये लोग ज़ोर ज़बरदस्ती दी चौक पहुँचे। फिर जब ऑपरेशन हुआ, जिस वक्त ऑपरेशन भी हुआ उस वक्त भी कम से कम मैं बहुत कम अंदाजा लगा कह रहा हूँ कि 50-70 हज़ार से ऊपर आवाम थी। कम से कम कर लें आपका 70,000 करीब आवाम वहाँ पे मौजूद थे। तो जब ऑपरेशन हुआ, गोली चली, तो फिर ये लोग कंप्रोमाइज लोग, ये क़यादत, ये गद्दार, ये बुज़दिल जो मीडिया पे खड़े होकर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके या अपने विजिल पैगाम में बरके मारने वाले, असम्बली में खड़े होकर बरके मारने वाले बुज़दिल लोग जो थे, तो ये लोग वहाँ से भाग गए। कुछ लोग घरों से निकले, कुछ लोग छुपे हुए थे, जो चंद लोग अली अमीन गंदापुर जैसे निकले वो वहाँ से भाग गए। अगर ये लोग खान के हुक्म के इतने पाबंद थे तो फिर वहाँ से क्यों भागे? अगर ये भागते ना तो यानी कि या तो ऑपरेशन नाकाम होता और खान साहब बाहर होते। ठीक है, फिर या और नुकसान, जानी नुकसान होता। अगर इतना बड़ा जानी नुकसान होता तो फिर हुकूमत भी छुपा नहीं सकती थी, फिर खान साहब को बाहर निकालना और बाहर आना मजबूरी बन चुका था और खान साहब इनके दरमियान होता। ठीक है, तो मगर प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि क़यादत बहुत ज़्यादा, जो क़यादत है यानी कि जो मेन स्ट्रीम क़यादत, वो कॉम्प्रोमाइज़ है। ठीक है, वो नहीं चाहते को मजम्मत करना,
وہ مفاہمت کی سیاست چاہتے ہیں، وہ صرف یعنی کہ خان صاحب کو لاڑے لپے میں لا رکھا ہے، یعنی کہ یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، انج کر دیں گے، انج کر دیں گے۔ اس کے علاوہ ان کے پلے کچھ بھی نہیں ہے، صرف عوام کو بہکاوے میں ہے، کارکنان کو بہکاوے میں رکھا ہوا ہے۔ یعنی کہ اس وقت احتجاج کا جو فائنل کال جس کو نام دیا گیا تھا احتجاج کا، تو وہ یعنی کامیاب تھا۔ اتنی بڑی تعداد میں آج تک ہم نے تاریخ میں نہیں، پاکستان کی تاریخ کی بات کروں کہ آج تک پاکستان کی تاریخ میں اتنی بڑی تعداد میں عوام نہیں نکلے۔ 2014 کے دوران میں بہت زیادہ عوام نکلی تھی، مگر اتنی عوام نہیں تھی۔ جب گجرانوالہ میں خان صاحب کے اوپر اٹیک ہوا تھا، ٹھیک ہے، وزیر آباد میں سوری، تو اس وقت بھی اتنا بہت بڑا کراؤڈ تھا، بہت بڑا لانگ مارچ تھا۔ جب وزیر آباد میں خان صاحب کے اوپر گولی چلی تو اس وقت بھی اتنی زیادہ عوام نہیں تھی جتنی زیادہ عوام علی امین گندہ پور کے ساتھ تھی۔ مگر یہاں پہ یہ چیز کلیئر کر لیں کہ وہ عوام علی امین گندہ پور کے ساتھ نہیں تھی، وہ عوام خان صاحب کی کال پہ تھی، یعنی خان صاحب کی آواز پہ، خان صاحب کے لیے، ٹھیک ہے۔ علی امین جو لیڈر بھی خان صاحب کو جڑا ہے وہ لیڈر بنا ہے، جو خان صاحب کے پیچھے ہٹ گیا وہ صفر ہو گیا۔ اس میں فواد چودھری ہو، فیصل وافدہ ہو، یا کوئی بھی ہو، ٹھیک ہے، مثلا جمشید چیمہ ہو، علی زیدی ہو، کوئی بندہ بھی ہو، وہ ختم ہو گیا ہے جب اس نے نواز شریف کا عمران خان صاحب کا ساتھ چھوڑا ہے۔ تو جب وہ خان صاحب کے ساتھ ہوتا ہے تو وہ اپنے عروج کی پیک پہ ہوتا ہے۔ تو اگر علی امین گندہ پور صاحب سے عوام تھی تو وہ خان صاحب کی نام پہ تھی، خان صاحب کی کال پہ تھی۔ تو اگر اس وقت علی امین گندہ پور صاحب وہاں سے نام بھاگتے، وہاں پہ یہ ڈرامے بازی نہ کرتے ہمیشہ کی طرح، تو پھر یہ احتجاج کامیاب ہوتا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ کنٹینر سے جب یعنی کہ ابھی اسلام آباد میں انٹر نہیں ہوئے تھے، کافی پیچھے تھے، تو یعنی کہ یہ کنٹینر سے اترنے کی کوشش کی کہ میں نماز پڑھنے جا رہا ہوں، وضو کرنے جا رہا ہوں، اس وقت عوام نے نہیں جانے دیا کہ جناب ایسے نماز پڑھو، اب بھاگنا نہیں ہے، ڈرامہ بازی کوئی نہیں کرنی۔ اگر اس وقت بھی عوام اس کو کنٹینر سے اترنے دیتی، کنٹینر سے اتر جاتا، تو یہ بھاگ جاتا، غائب ہو جاتا۔ تو یہی فارمولہ اس نے وہاں پہ اپنایا کہ جب آپریشن ہوا، گولی چلی تو دم دبا کے بھاگ گئے۔ تو یعنی کہ اب لوگوں کو مروا دیا، بہت جانی نقصان ہوا، بہت سارے مسائل ہوئے، پارٹی کا بہت زیادہ نقصان ہوا، لوگوں کا یعنی کہ جگ ہنسائی ہوئی، یعنی بہت سارے مسائل بنے، نئے کیسز بنے، خان صاحب کی مشکلات میں مزید اضافہ ہوا بجائے فائدہ ہونے کے احتجاج کے، بہت زیادہ نقصان ہوا، جانی نقصان بھی ہوا، مالی نقصان بھی ہوا، پارٹی کی قیادت کو بھی نقصان ہوا، خان صاحب کے کیسز بھی بڑھے۔ اس طرح کے بہت سارے مسائل سے جنم لیا صرف اس قیادت کے کمپرومائز ہونے پر، اور یعنی کہ اس احتجاج کے ناکام ہونے پر، ناکام جان بوجھ کر کروایا گیا، جو کہ سوچ سے زیادہ عوام تھے، بے شک کے پی کے تھے، بے شک پٹھان تھے، بے شک یعنی پختون تھے، مگر وہ تحریک انصاف کے کارکن تھے، اور وہ یعنی خان کی رہائی کے لیے اور خان کی کار پہ آئے تھے۔ تھینک یو سو مچ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ساتھ چینل کا بھی، چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔